अस्सलाम वालेकुम। नई सोच और नई खबर के साथ मैं हूं उमर खयाम। नाज़रीन, ज़िला सियालकोट का हल्का PP38 बड़ी दिलचस्प शक्ल इख्तियार कर चुका है। सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों बड़ी जमातें जो हैं वो इस वक्त एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं इस हल्के को अपने नाम करने के लिए कि ये जो हल्का है ज़िला सियालकोट का हल्का PP38 ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का घर समझा जाता है। 90s से लेकर जब से इस ख़ानदान ने इलेक्शन लड़ना शुरू किया, 2008 में एक दफ़ा इनको शिकस्त का सामना करना पड़ा। अदरवाइज़ इन्होंने तसलसल के साथ इस हल्के में कामयाबी अपने नाम की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस मैदान को मारने के लिए बड़ी पुरअज़म दिखाई दे रही है। इसमें एक फैक्टर है भल्ली फैक्टर, जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से टिकट नहीं दिया गया, वो अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं। ये एक चैलेंजिंग सिचुएशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। अगर वो शामिल नहीं होते, जिस तरह हमने अपनी गुज़श्ता वीडियोज़ में बात की, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा जो है वो ख़तरनाक सिचुएशन इख्तियार होगी। इस वक्त जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला जो है ज़िला सियालकोट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। लेकिन इसी सारे कॉन्टेक्स्ट के हवाले से एक बड़ी खबर हमारे सामने आई है सियालकोट की एक बड़ी शख्सियत के साथ। अभी थोड़ी देर पहले मेरी गुफ्तगू हुई डिटेल के साथ, मैंने उनसे जो ग्राउंड रियलिटी है वो जानने की कोशिश की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है ज़िला सियालकोट के, उन्होंने तफसीली मुझे जो है वो डिस्कस किया है भली फैक्टर के हवाले से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पोजीशन है इस वक्त उसके हवाले से भी। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि जो सियालकोट की ग्राउंड रियलिटी है इलेक्शन के हवाले से, जो प्री इलेक्शन इस वक्त कैंपेन चल रही है, क्या पेशरफ्त डेवलपमेंट सामने आ रही हैं, उस हवाले से आप बआसानी आगाह रह सकें। जी, तो हम तस्करा कर रहे हैं ज़िला सियालकोट की इस नशिस्त PP38 पर। आइंदा माह 28 जुलाई को इस नशिस्त पर इलेक्शन होगा। इलेक्शन से पहले जो सरगर्मियां हैं वो अपने इस वक्त उरूज पर पहुंच चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जलसे जुलूस का जो सिलसिला है वो चल पड़ा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आज जो वर्कर कन्वेंशन किया गया, जिसमें जो तमाम ओहदेदार हैं ज़िला सियालकोट के उनको ऑन बोर्ड लिया गया, ताकि इस हल्के में जो बाकायदा जो कैंपेन है मजबूत तरीके से चलाकर डोर टू डोर कैंपेन चलाई जाए। उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो रुझान है, वोटर्स का रुझान, उनको मदऊ किया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिसियाँ हैं उनसे लोगों को आगाह किया जाए, ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मुस्लिम लीग नून का इस घर से सीट को निकालने के लिए भरपूर किरदार अदा किया जा सके। आज भरपूर प्लानिंग की गई, जिसमें ज़िला सियालकोट के तमाम ओहदेदारों ने शिरकत की और एक बड़ा मजमा इकट्ठा किया हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज इस वर्कर कन्वेंशन ने, जिसमें ज़िली ओहदेदारों ने खिताब भी किए और वो बड़े पुरज़म दिखाई दे रहे थे आज के इस वर्कर कन्वेंशन में। तो आज हमारी इसी हवाले से जो सबसे पहले जो बड़ा चैलेंजिंग सिचुएशन है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस हल्के में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला है वो PTI वर्सेस PTI एंड पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त सिचुएशन है, क्योंकि भली फैक्टर जो है पूरा अहम रोल प्ले करेगा इस सारी सिचुएशन में, क्योंकि 40,000 वोट कम नहीं है मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में इस हल्के में। तो एक बड़ा वोट बैंक उनका साथ है। दूसरा भी जब 25 जुलाई 2018 को इलेक्शन के हारने के बाद जो हमारे डिटेल मौजूद हुई, जब वहाँ के लोगों ने हमें बताई चीज़ें कि कोरोना लॉकडाउन के दौरान भी उनकी जो खिदमात हैं वो भी एक काफ़ी ज़्यादा खिदमात हैं, और दूसरा पार्टी के लिए उन्होंने भरपूर कैंपेन चला के रखी अपने इस हल्का अहबाब को, अपना जो है वो बिखरने नहीं दिया, उसको बड़ा मैनेज किया उन्होंने। तो इस सिचुएशन के इस सारे मामले के हवाले से हमने बात की जो ज़िला सियालकोट की अहम शख्सियत है उमर माहिर साहब को। थोड़ी देर पहले मेरी उनसे टेलीफोनिक बात हुई, तो उनसे मैंने यही क्वेश्चन किया कि सर भली फैक्टर जो है वो आपको डिस्टर्ब कर सकता है इस हल्का PP38 में। तो वो बड़े पुरइत्मीनान तरीके से उन्होंने इसका जवाब दिया कि हिंदली साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आज़ाद उम्मीदवार थे लास्ट टाइम, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर लिया और अब कुछ दिनों में आपको एक और अच्छी खबर सुनने को मिलेगी। ये उमर माहिर साहब का कहना है कि जो सईद अहमद भल्ली साहब हैं वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि वो असासा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, किसी सूरत भी उनको नज़रअंदाज नहीं किया गया। इस वक्त सिचुएशन ऐसी थी कि उनको इस वक्त टिकट नहीं दिया गया। पार्टी की मुशावरत से मजबूत उम्मीदवार उतारने की कोशिश की गई है इस हल्के में, ताकि जो गुज्जर ख़ानदान है, सुबहानी साहब, तारिक सुबहानी साहब जो इनका जो हल्का समझा जाता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, उनका वोट बैंक अपना भी बहुत ज़्यादा है
اور ان کو ہرانے کے لیے پارٹی نے باہمی مشاورت کے ساتھ یہ فیصلہ کیا ہے بریار فیملی کو نشست دینے کی وجہ سے ان کو کسی بھی صورت نظر انداز نہیں کیا گیا، ان کو ضرور مینیج کیا جائے گا، وہ پارٹی کا اثاثہ ہے۔ یہ عمر ماہر صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں ایک اچھی خبر سننے کو ملے گی اس حلقے کے حوالے سے۔ دوسرا میں نے ان سے پوچھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت پوزیشن کیا ہے، تو وہ اس حوالے سے پرعزم دکھائی دے رہے تھے، بڑے پراطمینان طریقے سے ان کا اس کا جواب دیا کہ جو دھرا بندی ہے، کیونکہ جو عام طور پر جو سیاست ہے ہمارے ان علاقوں کی، یہ بھی جو حلقہ ہے یہ پورا پاکستان ضلع سیالکوٹ کا حلقہ، یہ PP38 یہ زیادہ دیہی علاقہ ہے، تو دیہی علاقہ زیادہ دھروں کی سیاست پر مشتمل ہوتا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ بڑی تعداد میں جو دھرا بندی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا رخ کر رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف ان کے رابطے میں ہے، اور انشاءاللہ جو الیکشن تک ہم بہتر جو صورتحال وہ اس میں پہنچ جائیں گے، اور بلی صاحب بھی ہمارے ساتھ چلیں گے، وہ آئندہ چند دنوں میں وہ اپنے اس آزاد امیدوار کی حیثیت سے دستبردار ہو جائیں گے۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں، میں نے 2 سے 3 دفعہ فون کال کی سعید احمد بھلی صاحب کو، ان کا موقف جاننے کے لیے، ان کو میسج بھی کیا واٹس ایپ کے کہ وہ ہمارا فون اٹینڈ کریں گے، تو جیسے ہی ہم ان سے بھی پورا موقف جاننے کی کوشش کریں گے، کیا ان کا موقف ہے، کیا وہ آئندہ کیا پارٹی کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں گے یا پھر وہ آزاد حیثیت سے ہی الیکشن لڑیں گے۔ تو یہ وہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ دوسرا جو پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے ہیں طاہر میمون ہندلی صاحب، چند روز پہلے ان کی گورنر پنجاب اور وزیر پنجاب سے ملاقات کروائی فردوس عاشق اعوان نے، جس میں انہوں نے باقاعدہ جو یقین دہانی کرائی پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن میں کامیاب کروانے کے لیے۔ 12,000 سے زائد ووٹ لیے تھے انہوں نے 2018 میں آزاد امیدوار کی حیثیت سے۔ اب ان کے جو یہ سمجھیں کہ یہ تعیناتی ایک اس پارٹی میں شامل ہونے کا انعام جو دیا گیا، ان کو جو سوشل میڈیا پر ایک نوٹیفیکیشن گردش کر رہا ہے وہ کہ ان کو اس نوٹیفیکیشن کے مطابق انہیں ہاؤسنگ، اربن ڈیولپمنٹ اور پبلک ہیلتھ انجینئر کا کوآرڈینیٹر مقرر کر دیا گیا ہے۔ یہ صورتحال تھی ضلع سیالکوٹ کے حوالے سے تازہ ترین۔ دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون کے جو طارق سبحانی صاحب ہیں وہ بھی بڑے پرجوش طریقے سے اپنی کمپین چلانے میں مصروف ہیں، بڑے بڑے جلسے اور جلوس اور کارنر میٹنگ میں مصروف ہیں۔ ہمارا دوسری طرف فریق لبیک کا جو فیکٹر ہے وہ بھی کسی طرح ہم بھول نہیں سکتے، ان کا بھی جو امیدوار انہوں نے بھی اپنے امیدوار میدان میں اتار دیا۔ گزشتہ انتخابات میں بھی اس حلقے میں انہوں نے 7,000 سے زائد ووٹ حاصل کیے تھے۔ اب دیکھتے ہیں 28 جولائی ابھی پورا مہینہ باقی ہے، جو ڈیولپمنٹ آ رہی ہیں وہ ہم آپ کے سامنے گاہے بغائے شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ اس چینل کے ساتھ ضرور جڑے رہیے تاکہ پوری جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے اس حلقے کی وہ آپ کو بآسانی اس پلیٹ فارم سے ملتی رہیں۔ دوسرا اہم بات، فردوس عاشق اعوان جو اس حلقے میں بڑی سرگرم دکھائی دے رہی ہیں، وہ اب باقاعدہ انہوں نے حلقے میں ڈیرے جما لیے ہیں، کیونکہ ان کے کندھوں پر بڑی ذمہ داری ہے، کیونکہ بریار فیملی کو ٹکٹ دلانے میں ان کا بڑا اہم کردار ہے۔ اب وہ اگر پاکستان تحریک انصاف یہاں سے لوز کرتی ہے تو اس کی ذمہ دار بھی فردوس عاشق اعوان میں ہوں گی۔ تو جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔